अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हमारा आज पहला सेशन है नमाज के ऊपर। तो बेसिकली मैं आप लोग को बताऊं कि मैंने स्टार्ट क्यों किया। बिल्कुल भी कोई प्लान में नहीं था ऐसा कोई भी सेशन स्टार्ट करना, और छोटा सा 15 मिनट का सेशन है जिसमें भी 2-3 मिनट तो सबके ज्वाइनिंग में ही लग जाते हैं। तो बेसिकली हुआ ये था कि मुझे ये बात बहुत ज्यादा फील हो रही थी, और मेरी जो और दोस्तें वगैरह हैं सबके साथ ही ये एक मसला हो रहा था कि हम लोग को बार बार ऐसा लग रहा था कि इतना ज्यादा हमने अपने आप को मसरूफ कर लिया है कि बस हमें लगता है कि नमाज को बस जल्दी जल्दी रैप अप करो, ठीक है, बाद में बैठ के सुकून से दूसरे सारे काम करेंगे। तो एकदम ये जो भगदड़ की हालत में हम लोग नमाज पढ़ रहे होते हैं ना, बिल्कुल आखिर वक्त में, और स्पेशली अब सर्दियां आ रही हैं, आपको पता है कैसे होता है ना, जोहर असर मगरिब इशा, लगता है बस 4 साढ़े 4 घंटे के वक्फे में सारी नमाजें होके सारी नमाजें गुजर गई ना, इतना जल्दी थोड़े थोड़े वक्फे से होती हैं, तो इसमें कजा होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं ना। ये वाली जो सर्दियों के जो दिन आते हैं स्पेशली ना, तो इसमें मुझे लगा कि ये बिल्कुल राइट टाइम है कि इस वक्त हम लोग एक थोड़ा सा अपने अंदर यानी समझे इस चीज को ना, नमाज को समझना भी जरूरी है ना। हम लोग को तो बस ये पता है नमाज में, हाँ चलो शुरू में बस हाथ उठाया ऐसे पढ़नी है, हाथ इधर बांधना है, फिर ये नमाज में पढ़ना है, उन चीजों पे तो फोकस होता है, और उन चीजों पे बहुत बहस भी हो रही होती है, जैसे कि आप लोग को पता है रफा यदैन है और इस तरह के टॉपिक्स हैं इन पे। लेकिन नमाज क्यों है, मतलब एग्जैक्टली हमें क्या फीलिंग आनी चाहिए, हमारा अल्लाह ताला से कनेक्शन होता है, 5 दफा हम अल्लाह ताला से एक तरह से मुलाकात करें, अल्लाह ताला से बातचीत करें, तो ये चीजें ना, इन पे उलमा ने बहुत काम किया है, ठीक है, बहुत ज्यादा। लेकिन हम लोग का सारा फोकस, मतलब मुझे ऐसा फील हुआ, गलत भी हो सकता है, कहीं मैं गलत हूँ तो मुझे करेक्ट करिएगा। तो मतलब हमारा फोकस होता है कि हम लोग जैसे ना डिफरेंट उलूम सीख लें, फॉर एग्जांपल तफसीर पढ़ ले, तर्जुमा पढ़ ले कुरान का, सीरा पढ़ ले, हिस्ट्री पढ़ ले, बहुत सारी ऐसी चीजें। लेकिन जो हमारी ये बेसिक जो चीजें हैं ना, इस पे हम तवज्जो नहीं देते। बस बचपन में जो वुजू का तरीका सीखा, बस उसको देखते भी नहीं कि सही से वुजू कर रहे हैं कि नहीं, हदीस से साबित है कि नहीं वुजू का तरीका, ठीक है। फिर नमाज जो पढ़ रहे हैं कि भाई ठीक है, बचपन में कारी साहब ने पढ़ा दिया था, हमें क्या पता उन कारी साहब की भी सही तहकीक थी कि नहीं थी। और स्पेशली पाकिस्तान जैसे कंट्री में रहते हुए आप लोग को पता है, बस जिससे जो सुन लिया, जो बाप दादाओं ने जो सिखा दिया, बस वही चल रहा है, ठीक है। कोई चेक भी नहीं कर रहा होता कि हम लोग नमाज में जो पढ़ रहे हैं जबर जेर भी सही है कि नहीं। और ये तो खैर पढ़ने पढ़ाने की बात होगी ना, ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। फिर इसके अलावा ये कि हम लोग एक समझ आते हैं ना नमाज की रूह, और जैसे इतनी ये गहरी गहरी अहादीस हैं, ये सामने आप लोग की स्क्रीन पे आ रही है कि बेशक आदमी और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक आदमी और शिर्क और कुफ्र के दरमियान फासला मिटाने वाला अमल नमाज का तर्क है, ठीक है। अब देखने में तो ये जस्ट वन लाइन है, लेकिन इसको उलमा ने किस किस तरह बयान किया होगा, और हमारे रोंगटे खड़े हो जाने चाहिए जब हम उनका बयान सुने। तो इसलिए मैंने कहा कि ऐसा करते हैं हम लोग, या तो डेली बेसिस पे या ऑल्टरनेट डेज, जैसे आप लोग सजेशन देंगे ना उस तरह कर लेंगे, कि हम लोग ना ये थोड़ा थोड़ा छोटा, बस लाइक 10 मिनट्स का भी सुन लिया ना बयान, ताकि हमें एक अंदर से शर्मिंदगी फील हो कि हम लोग कैसे नमाज को बिल्कुल आखिरी काम के तौर पे छोड़ के और बस जल्दी जल्दी रैप अप करो, बस फर्ज अदा हो गया। या तो ये वाला एटीट्यूड रखें, या ये कि इतना शौक हो कि हम नमाज का वेट करें जैसे अभी हमारे सेशन में मेरी ये फुप्पो है सिस्टर किश्वर यहाँ पर। तो वो बचपन में जब मुझे नमाज के लिए ट्रेन करती थी ना, हमारे घर आती थी जब, तो मुझे उस वक्त ऐसा हो जाता था कि बस किसी तरह से कब आएगा अगला वक्त नमाज का क्यों नहीं आ रहा वक्त नमाज का, मैं ऐसे बैठ ही रहती थी ना, इतना शौक होता था उस वक्त ना। तो ये शौक हमें अभी भी होना चाहिए ना, और हमें कितना खुशकिस्मत फील करना चाहिए अगर हमें अगला नमाज का वक्त अल्लाह ताला ने नसीब फरमा दिया। कितने सारे हैं ना अभी वो जिंदा है, लेकिन अगले नमाज से पहले वो इंतकाल नहीं कर चुके होंगे। आप लोग को पता है जिस नहीं नहीं स्पीड से डेथ। परवीन, आपने ये नहीं बताया कि जब मैं आती थी तो कहते थे भागो भागो किशन आंटी आई हैं, भागो नमाज को कहेंगी, वेरी गुड, जल्द इनका देंगी। फरमान देता है वो सब, फिर ज्यादातर का एटीट्यूड यही होता है ना कि भाई अब शुरू हो जाएगा लेक्चर ठीक है। तो इसलिए ना हम लोग को ये सब चीजें वैसी, जब ये उलमा जो है जिन्होंने इतना डेप्थ में रिसर्च किया हुआ है ना दीन के ऊपर, दीन के डिफरेंट मौजू, जब हम उनसे उनका बयान सुनते हैं ना, तो उस वक्त जो कैफियत हम पे तारी होती है ना, फिर उसको लॉन्ग टर्म में कंटिन्यू करने की भी कोशिश करेंगे। तो इंशाल्लाह ग्रुप पे डिस्कशन भी रख लेंगे, और फिर मैं आप लोग को जो भी हमने वीडियो में पॉइंट्स सुने हैं वो पॉइंट टू रिमेम्बर के तौर पे लिख भी दूंगी, ताकि हम लोग को फील करते रहे ना, और हमारी नमाजें बेहतर हो। सही है, बस इतना सा मेरा मकसद था। और अल्लाह ताला कामयाब करे, और वाकई में हमारे अंदर ना वो एक फीलिंग आ जाए जो आनी चाहिए, जो सहाबा के अंदर आती थी, ठीक है, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह एक्सप्लेन करते थे कि वो नमाज के इतना शौक जो रखते थे। तो और मतलब किस किस तरह हमने क्या क्या बातें सुनी है कि कंधों के ऊपर किसी का सहारा लेके तब भी जा रहे हैं मस्जिद नमाज पढ़ने, हम लोग सोच सकते हैं इस तरह की बातें। तो क्या वो क्या तालीमात थी ना, तो बस ये छोटी सी कोशिश है, इंशाल्लाह इसको कंटिन्यू करते हैं। आप लोग के पास कोई बेहतर आइडियाज हो तो बताइएगा, सही है, तो उनको फिर उनको भी इम्प्लीमेंट करेंगे इंशाल्लाह। और किसी ने कोई बात कहनी है तो आप लोग कहिए।
جب تک میں ویڈیو شیئر کرتی ہوں الگ الگ علماء کی کروں گی، ٹھیک ہے. تو اور ہاں، نماز کے جو شروع میں ویڈیو شیئر کروں گی وہ نماز کی اہمیت اور نماز کو مطلب انجوائے کر کے پڑھنا، اس کا شوق رکھنا، اس کے اوپر ہوں گی. آہستہ آہستہ ہم موو آن کریں گے. جیسے کسی کے ذہن میں شاید یہ ہوگا کہ بھائی ہم نماز کا طریقہ سیکھیں گے اس میں، ٹھیک ہے. تو وہ سب چیزیں بھی آئیں گی، لیکن وہ بہت بعد میں آئیں گی. ابھی رائٹ ناؤ ہم طریقے پہ نہیں جا رہے. آپ کو پتا ہے اتنا اختلاف ہے، کبھی بھی کوئی بھی چیز اختلافی ٹاپک سے اسٹارٹ نہیں کرنی چاہیے نا. ان چیزوں سے اسٹارٹ کرنی چاہیے جس پہ سب کا اتفاق ہو، ٹھیک ہے. تو ہم ادھر سے اسٹارٹ لیں گے. آہستہ آہستہ ہم نماز کے طریقے جائیں گے، بہت ساری چیزوں پہ جائیں گے later on. ٹھیک ہے. تو میں ویڈیو شیئر کرتی ہوں، اور آپ لوگوں کو کوئی بات کرنی ہے تو پلیز آپ لوگ انمیوٹ کر کے کہہ سکتے ہیں. جی لوگ کی طرح کی ہوں بس، ٹھیک ہے نا. میرا نام لے لیں، اور اگر آپ مجھے بہت چھوٹے تو آپ ہی بتا دیجیے. چاہے بوڑھے ہوں چاہے بچے ہوں. ویسے تو میں اپنی دادی نانی ہوں، لیکن بہن ہی سب کو کہا جی فکر آپ کیا کہیں گی؟ مجھے یہ پوچھنا تھا، مجھے یہ کہنا تھا میم کہ اصل میں نا ہماری جو یونیورسٹی یا اسکول یا کالج گوئنگ لڑکیاں ہوتی ہیں، تو یہ جو ٹائم 11 یہ پھر ٹائم ان کا ادھر جانے والا ہوتا ہے. جیسے میرے یہاں پہ اس ٹائم میں یہاں پہ سب آ رہا ہوں میں، تو ابھی میری یونیورسٹی کے ٹائم ایسے جوائن اس بارے میں اکثر کوشش کرتے ہیں جو ہمارے ڈفرینٹ سیشنز ہو نا، ان کی یہ سیشن میں کری ہوں، اب میں نا شام یا رات میں نہیں لے پاؤں گی کوئی سیشن. تو ہمارے ساتھ اتنی ساری والنٹیئرز ہیں، تو کوئی بھی ان میں سے کر سکتا ہے کہ یہی سیشن وہ رات میں کنڈکٹ کر لیں، ہے نا، یا شام میں کر لیں، ووٹنگ کروا لیں جس میں زیادہ ووٹس آئیں اس ٹائم پہ. یہ میرے ذہن میں بات آئی نہیں، کیونکہ مجھے یہ تھا کہ ہم ریکارڈنگ ڈال دیں گے، لیکن وہی بات ہوتی ہے ریکارڈنگ پھر بندہ ایمان کو تازہ رکھنے کے لیے نماز ہے. دن میں 5 مرتبہ اپنے مصروفیات سے نکلو. صبح کی نیند بڑی سہانی ہوتی ہے، اسے توڑ کر اٹھو، اور اٹھو اللہ کے حضور میں حاضر ہو. کھڑے ہو جاؤ، وضو کرو، کھڑے ہو جاؤ، نماز پڑھو، اللہ سے اپنا عہد جو ہے تازہ کرو. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے اس عہد کو دوبارہ استوار کرو، تازہ کرو. بڑا پیارا شعر ہے حفیظ جالندری کا کہ سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی، آؤ سجدے میں گرے لوح جبیں تازہ کرے. لوح کہتے تختی کو، جیسے تختی ہوتی تھی ہم لکھتے تھے پھر تازہ کرتے تھے اسے، اس کے اوپر پھر دوبارہ گاچنی سے اس کو دوبارہ جو ہے تاکہ اس پر لکھا جا سکے. تو یہ لوح جبیں جو ہے یہ ہماری، اسے رکھو زمین پر تاکہ اس میں بندگی کا جو نقش ہے وہ تازہ ہو جائے. اس لیے کہ ہماری سرکشی جو نفس کی سرکشی ہے، ان النفس لامارۃ بالسوء، اس نے ہماری یہ بندگی کے جو آثار ہیں، جو نقوش ہیں، انہیں کمزور کر دیا، دھندلا دیا. تو نماز ایک ستون ہے، اور یہ جان لیجئے کہ اسلامی معاشرے کے اندر اس کی تنظیم، اس کی آرگنائزیشن کے لیے یہ یوں سمجھیے رکن رکین ہے، یہ عمود ہے، یہ سب سے بڑا جو ہے بنیاد ہے. اب آپ کو معلوم ہے کہ اسلامی معاشرے میں ایک فرد ہے مسلمان، اس کی زندگی بھی اگر وہ نمازی ہے اور نماز کا حق ادا کرتا ہے، اس کی زندگی گویا کہ نماز کے گرد گھومتی ہے. اس کا سارا نظام الاوقات جو ہے نماز کے حوالے سے طے ہوگا. فلاں کام کرنا، اچھا بھائی عصر کی نماز کے بعد. وہ کوئی ایسی اپائنٹمنٹ نہیں کر سکتا کہ جس میں عصر کی جماعت جو ہے اس کا معاملہ جو ہے وہ خطرے میں پڑ جائے. مغرب کے بعد اس کا سارا معاملہ چلے گا، اس کا روٹین جو ہے اسی کے گرد گھومے گا. یہ گویا کہ کھوٹا ہے جس کے گرد اس کے معمولات زندگی جو ہے، اس کی چکی جو ہے وہ چل رہی ہے. اسی طریقے سے معاشرہ اب 5 مرتبہ دن میں مسلمان مسجد میں جمع ہو رہا ہے، ایک امام کے پیچھے کھڑے ہیں، اور ایک دفعہ ہفتے میں جو ہے بڑی آبادی کے لوگ جو ہے مسجد جامع میں جمع ہو گئے. یہ اسلامی معاشرے کی ایک تنظیم ہے. سال میں 2 مرتبہ جو ہے آبادی سے باہر کسی بڑے کھلے میدان میں لوگ چلے گئے ہیں عیدین کے لیے، اور سال میں 1 مرتبہ جو ہے پوری دنیا سے کشاں کہاں کہاں سے
گورے بھی اور کالے بھی اور پیلے بھی مسلمان کہاں کہاں سے چلے آ رہے ہیں، ہر مسلک ہر فقہ کے ماننے والے. یہ ایک تنظیم ہے جو نماز کے گرد اور حج کے گرد ہو رہی ہے. اور یہ نماز جو ہے در حقیقت بندے کا تعلق اللہ کے ساتھ استوار کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. اس لیے کہ ہمارے معمولات جو ہیں وہ ہمیں اللہ سے غافل کر دیتے ہیں، ہم گم ہو کر رہ جاتے ہیں. بڑا پیارا شعر ہے اقبال کا، کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے، مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق. آفاق میں گم ہو جانا، میرا یہ کام ہے، یہ کام ہے، یہ کام ہے، یہ کام ہے، یہ کرنا، وہاں جانا، وہاں سے وہاں جانا، وہاں سے وہاں جانا، ایک چکر ہے، ایک روٹین ہے. انسان گم ہو گیا، کہاں خدا کا خیال، کہاں آخرت کا خیال، آئے گئی گم ہو گیا. اور ایک وہ ہے کہ جو گویا کہ دنیا میں رہتا ہے، بازار سے گزرا ہوں، خریدار نہیں ہوں. دنیا میں رہو اور دنیا میں گم نہ ہو جاؤ، بلکہ دنیا تمہارے اندر آ جائے، تمہارے قابو میں آ جائے، تمہارے تابع ہو جائے، تمہارے سارے معمولات تمہارے اپنے فیصلے کے، تمہاری خودی کے تابع ہو جائے. یہ کیفیت ہے در حقیقت کی جو مطلوب ہے. اسی لیے فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پہلی جو حاضری ہوئی تھی اور اسی میں انہیں رسالت عطا ہوئی، اس کی پہلی وحی سورہ طٰہٰ کے شروع کی آیات میں ہے، اقم الصلاۃ لذکری. دیکھو میری نماز میرے ذکر کے لیے، میری یاد کے لیے نماز کو قائم رکھو. الصلاۃ عماد الدین حضور فرما رہے ہیں، یہ دین کا ستون ہے. اس دین کی عمارت اس پر